वेलकम टू उर्दू की कहानियाँ। तो आज हम सुनेंगे शहज़ादी नीलोफ़र और तिलिस्मी मीनार की कहानी। किसी मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। बादशाह बड़ा सखी था और इसकी रियाया इससे बहुत खुश थी। इस बादशाह की एक ही बेटी थी जिसका नाम शहज़ादी नीलोफ़र था। बादशाह अपनी बेटी से और बेटी अपने बाप से बहुत मोहब्बत करती थी। इस मुल्क की रियाया अपने बादशाह से खुश थी। मुल्क में खुशहाली थी और इंसाफ था। इस वजह से ये सवाल ही पैदा नहीं होता था कि इस बादशाह की जगह कोई और बादशाह बन के इस मुल्क पर हुकूमत करे। बादशाह की हुकूमत में जहाँ इसके बहुत से हमदर्द थे, वहाँ ऐसे भी लोग थे जो बादशाह को पसंद नहीं करते थे और चाहते थे कि वो इनके रास्ते से हट जाए और इन्हें मुल्क पे हुकूमत करने का मौका मिल जाए, और वो अक्सर किसी न किसी चाल को बुनते रहते। इन चालबाजों में बादशाह का वजीर पेश था। दरअसल वो चाहता था कि इस मुल्क का बादशाह बन जाए। इसके दिल में ऐसी ख्वाहिश थी और इसके साथ कुछ लोग भी शामिल थे। लेकिन इतना कुछ करने के बावजूद बादशाह ये किसी और पर जाहिर नहीं करता था कि वो अपने दिल में कैसा बुग़्ज़ रखता है। बादशाह के सामने वो इसकी तारीफ में ज़मीन आसमान एक कर देता और इसकी गैर मौजूदगी में अपने आदमियों के साथ बादशाह के ख़िलाफ़ कोई साजिश तैयार करने में मसरूफ़ हो जाता। वज़ीर की एक मुश्किल ये थी कि जो बादशाह की हिफाजत में मुहाफ़िज़ मामूर थे, वो बहुत ईमानदार और बादशाह के बड़े खैरख्वाह थे। वो ख़रीदे नहीं जा सकते थे, वरना वज़ीर इनसे मिलकर कोई ऐसी साजिश तैयार करता कि बादशाह का रातों रात खात्मा हो जाए। वज़ीर को इस बात पे बहुत गुस्सा था। एक दिन बादशाह इस शातिर वज़ीर की मुलाकात ऐसे शख्स से हो गई जिसका हुलिया बड़ा अजीब सा था। इस दिन वज़ीर अपने दोस्तों के साथ महल से बाहर करीबी बाग में चहलकदमी कर रहा था। इस वक्त वो आदमी बाग की एक तरफ बैठा हुआ था। वज़ीर ने उसे देख के अपने पास बुलाया और पूछा, कौन हो तुम, यहाँ क्या कर रहे हो? इस पर इस पुरस्कार आदमी ने जवाब दिया, तुम बादशाह बनना चाहते हो ना? इसकी बात सुन के वज़ीर चौंका और उसने कहा कि तुम्हें कैसे पता? उस आदमी ने जवाब दिया, मैं जानता हूँ और मुझे ये भी पता है कि तुम्हारी कोई साजिश कामयाब नहीं हो रही और तुम हुकूमत करने के लिए बेचैन हो। इस आदमी की बात ने वज़ीर को बेचैन कर दिया। इस वक्त इसके दोस्त कुछ फासले पर थे, इसलिए इनकी बातचीत वो नहीं सुन पा रहे थे। वज़ीर ने इस आदमी से सरगोशी में कहा, क्या तुम मुझसे अकेले में मुलाकात कर सकते हो? उसने जवाब दिया, हाँ कर सकता हूँ। वज़ीर ने कहा, कहाँ? उस आदमी ने कहा, इसी जगह, मैं इसी दरख्त के नीचे बैठा हूँगा। वज़ीर ने कहा, ठीक है, मैं शाम होते ही वहाँ आ जाऊँगा और तुमने जाना नहीं है, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। वज़ीर ने ताकीद की। वो आदमी बोला, मैं कहीं नहीं जाऊँगा और आपसे मिलूँगा। वज़ीर अपने दोस्तों के साथ टहलता हुआ महल में वापस चला गया। जो ही शाम हुई और अंधेरा छाने लगा, वज़ीर अकेला ही महल से बाहर निकला और इस बाग की तरफ चल पड़ा। इस दरख्त के नीचे वो आदमी बैठा हुआ था। वज़ीर इसके पास चला गया। अंधेरे में दोनों दिखाई भी नहीं दे रहे थे। वज़ीर ने आहिस्ता से कहा, अब बताओ, तुम्हारे पास इसका कोई हल है कि मैं बादशाह को कैसे हटाऊं? अगर मैंने बादशाह को हटाने का तरीका बता दिया तो मुझे क्या मिलेगा? तुम क्या चाहते हो? तुम्हारी जगह वज़ीर मैं बनूंगा, उस आदमी ने शर्त रखी। वज़ीर ने कहा, मुझे मंजूर है। यहाँ से 40 मील दूर एक पहाड़ी इलाका है और पहाड़ी इलाके में एक तिलिस्मी मीनार है। इस मीनार के अंदर अंधेरा होता है और वहाँ चमगादड़ों का डेरा है। मैं वहाँ बैठकर अमल करूँगा। बादशाह शदीद बीमार हो जाएगा और फिर रफ्ता रफ्ता मर जाएगा। वज़ीर ने कहा, ये काम जल्दी करो। मैं ये काम आज रात ही कर देता हूँ, लेकिन याद रखना, अगर तुमने अपना वादे खिलाफी की तो मैं तुम्हारे साथ अच्छा सलूक नहीं करूँगा। इस आदमी ने कहा, मैं अपना वादा तुमसे हर कीमत पे निभाऊंगा, बस तुम ये काम कर दो। इसी रात वो पुरस्कार आदमी इस मीनार के पास पहुंच गया। पहले कुछ पढ़ता रहा, फिर इस मीनार से चंद चमगादड़ें बाहर आईं तो वो शख्स इनके घेरे में अंदर चला जाता रहा। इसका अंदर जाना था कि महल में सोए हुए बादशाह के पेट में दर्द शुरू हो गया। दर्द आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगा। सब लोग बादशाह के गिर्द जमा हो गए। शहजादी नीलोफर भी आ गई। वज़ीर ज़ेरे लब मुस्कुराया कि इस आदमी का अमल काम कर रहा है।
کوشش ہونے لگی کہ بادشاہ کا پیٹ کا درد کسی طرح سے کم ہو جائے، لیکن یہ تو بڑھتا ہی گیا۔ شاہی حکیم کو بلایا گیا، علاج شروع ہو گیا لیکن درد کم نہیں ہوا۔ صبح ہو گئی، علاج معالجہ ہوتا رہا لیکن کوئی فرق نہیں پڑا۔ سب لوگ پریشان ہو گئے۔ شاہی حکیم بہت سمجھدار اور قابل تھا، وہ بھی حیران تھا کہ اس کی دوائی بادشاہ پہ اثر کیوں نہیں کر رہی۔ صبح سے دوپہر ہو گئی، شاہی حکیم کی ہر دوائی ناکام ہو گئی۔ کیا بات ہے ابا، حضور کا درد کم کیوں نہیں ہو رہا؟ آخر شہزادی نیلوفر نے پوچھا۔ میں خود اس بات پر پریشان ہوں، اب کیا کریں، ان کا درد بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ میرا ایک مشورہ ہے، شاہی حکیم سوچتے ہوئے بولا۔ کیا مشورہ ہے؟ آپ شاہی جادوگر کو بلا کر اس کا سبب پوچھیں۔ شاہی حکیم نے مشورہ دیا۔ اسی وقت شاہی جادوگر کو بلایا گیا۔ انہوں نے سب کو کمرے سے باہر نکال دیا اور صرف شہزادی نیلوفر اندر تھی۔ شاہی جادوگر نے اپنا عمل شروع کیا، پھر کچھ دیر کے بعد بتایا، ان پہ جادو کیا جا رہا ہے، کوئی طلسمی مینار کے اندر بیٹھ کے کالا جادو کر رہا ہے۔ جب تک طلسمی مینار تباہ نہیں ہوگا کچھ نہیں ہو سکتا۔ شہزادی نے کہا، میں اس ناممکن کو ممکن بناؤں گی۔ وہاں چمگادڑوں کا ڈیرا ہے، وہاں جانا مشکل ہے۔ شہزادی نیلوفر بضد ہو گئیں۔ جب شاہی جادوگر نے دیکھا کہ شہزادی نیلوفر نہیں مان رہی تو وہ بولے، ٹھیک ہے تم جاؤ، میں بتاتا ہوں طلسمی مینار کی حقیقت کیا ہے۔ اس طلسمی مینار کے پاس جو ہی کوئی انسان جاتا ہے تو وہ مینار اس انسان کو اپنی طرف کھینچتا ہے اور اپنے اندر جذب کر لیتا ہے۔ پھر اس مینار کے اندر جو چمگادڑیں ہیں وہ اس انسان کو کھا جاتی ہیں۔ اس کا کوئی تو توڑ ہوگا؟ ہاں، ایک ہے۔ اس طلسمی مینار کے دائیں جانب ایک برگد کا درخت ہے۔ اس درخت کی جڑ میں ایک پھول ہے جس کا رنگ سیاہ ہے۔ اگر وہ پھول تم اکھاڑنے میں کامیاب ہو گئی تو طلسمی مینار کا خاتمہ ہو جائے گا اور چمگادڑیں مر جائیں گی اور وہ شخص بھی مر جائے گا۔ ایک بات اور، جس نے بھی یہ عمل کیا ہے اور اس کے ساتھ مل کر کروایا ہے، ان کو کوئی نہ کوئی تکلیف گھیرے میں ضرور لے گی۔ ٹھیک ہے، میں جاؤں گی۔ شاہی عالم نے کچھ عمل شہزادی نیلوفر کو بتایا اور شہزادی نیلوفر ایک گھوڑے پر سوار ہو کے طلسمی مینار کی طرف چل پڑی۔ وزیر بہت پریشان تھا کہ شاہی عالم نے شہزادی نیلوفر کو کیا کہا اور وہ کہاں گئی، کیونکہ اس بات کا کسی کو بھی نہیں پتہ تھا۔ اس لیے وزیر لا علم رہا۔ شہزادی نیلوفر رات بھر سفر کرتی رہیں اور دن نکلنے سے کچھ دیر قبل وہ اس مینار کے پاس پہنچ گئیں۔ عجیب وحشت تھی۔ شہزادی نیلوفر نے اپنا گھوڑا ایک طرف باندھا اور مینار کی طرف چل پڑی۔ اس نے دیکھا کہ برگد کے درخت کے نیچے ایک سیاہ پھول ہے۔ جو ہی وہ اس درخت کی طرف بڑھی، طلسمی مینار سے ایک ایسی ہوا نکلی اور یکدم اس مینار نے ہر چیز اپنی طرف کھینچنا شروع کر دی۔ شہزادی نیلوفر فوراً بھاگ کے پیچھے ہٹ گئی۔ اس کے پیچھے ہٹتے ہی مینار اپنی اصلی حالت میں آ جاتا ہے اور جو ہی وہ اس درخت کی طرف بڑھتی، مینار ہر چیز اپنی طرف کھینچنا شروع کر دیتا۔ شہزادی نیلوفر بہت پریشان تھی کہ وہ کیسے پھول تک پہنچے۔ اگر مینار نے اسے اپنی طرف کھینچ لیا تو وہ اسے ختم کر دے گا۔ اسے اپنے باپ کی زندگی بچانے کے لیے کچھ بھی کرنا تھا۔ اس نے ہمت سے کام لیا اور سوچا کہ وہ کیا کرے۔ پھر اس نے ایک پتھر اٹھایا اور طلسمی مینار کے ایک طرف پھینکا، کیونکہ جو ہی کوئی چیز اس کے پاس آ جاتی تھی وہ اسے اندر کھینچ لیتا۔ چنانچہ طلسمی مینار اس پتھر کو اپنی طرف کھینچ کر لے گیا۔ اسی اسنا میں بڑی تیزی سے شہزادی نیلوفر نے ایک اور پتھر اٹھایا اور پوری قوت سے اس کالے پھول پر دے مارا۔ نشانہ ٹھیک لگا اور پتھر لگنے سے کچھ پھول کی پتیاں جھڑ گئیں۔ یکدم مینار کے اندر ہلچل برپا ہو گئی۔ شہزادی نیلوفر نے یکے بعد دیگرے کئی پتھر مارے اور پھول کو تباہ کر دیا۔ یکدم آگ بھڑکی اور طلسمی مینار میں آگ لگ گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ مینار تباہ ہو گیا۔ شہزادی نیلوفر نے واپسی کا سفر شروع کر دیا۔ جب وہ واپس آئیں تو بادشاہ سلامت ٹھیک ہو چکے تھے، جبکہ وزیر اسی درد میں مبتلا ہو گیا تھا۔ سب کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ کام وزیر کا کیا ہوا ہے اور وہ اسی درد میں مر گیا۔ اسی لیے کہتے ہیں، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اسی لیے ہمیں کسی کے ساتھ بھی برا نہیں کرنا چاہیے۔